खुश आमदीद। अच्छी तरह जानते हैं ना आप इस खामोशी को। आज हम एक ऐसी हकीकत पर बात करने वाले हैं जो दुनिया भर में हर रात लाखों घरों का हिस्सा है। एक ऐसी दूरी जो आंखों से तो दिखाई नहीं देती, लेकिन दिलों के दरमियान मीलों लंबी होती है। चलिए आज के इस तफसीली जायजे में इस खामोश फासले को समझने की कोशिश करते हैं। जरा इस जुमले की गहराई को महसूस करें। वो बिल्कुल पास बैठा होता है, लेकिन इस कदर अकेलापन कभी महसूस नहीं हुआ। ये अल्फाज सीधा दिल पर लगते हैं, है ना? सोचिए, एक इंसान जिस्मानी तौर पर आपके साथ एक ही सोफे पर मौजूद है, लेकिन जज्बाती तौर पर वो किसी और ही दुनिया में है। ये जो तजाद है ना, ये किसी भी रिश्ते की बुनियाद हिला सकता है। नफ्सियाती जाविये से देखें तो इस कैफियत को इमोशनल एब्सेंस या जज्बाती गैर मौजूदगी कहा जाता है। असल में ये एक ऐसी हालत है जहां जिस्म तो बिल्कुल वहां है, लेकिन दिल और दिमाग कहीं और भटक रहे हैं। आंखें खुली हैं, स्क्रीन पर जमी है, लेकिन हकीकत में वो सामने बैठे इंसान को नहीं देख रहे हैं। और पता है, ये सब अचानक से नहीं हो जाता। इसके पीछे एक बाकायदा नफ्सियाती अमल कार फरमाएं। तो आइए पहले हिस्से की तरफ चलते हैं, सारा और एडम की कहानी, जो इस खामोशी की एक बहुत वाज़ेह मिसाल है। बज़ाहिर अगर आप इस फैमिली को देखें तो ये एक परफेक्ट पिक्चर है। 10 साल की शादी, 3 बच्चे और एक बहुत खूबसूरत घर। एडम घर की हर मादी ज़रूरत पूरी करता है, लेकिन इस बैरूनी चमक दमक के पीछे एक ऐसी गहरी तन्हाई छुपी है जो सारा को हर रात डसती है। एडम मादी तौर पर तो हाजिर है, लेकिन जज्बाती तौर पर वो बिल्कुल गायब है। अब यहाँ जो मिसकम्युनिकेशन है वो देखिए। सारा कहती है, एडम क्या तुम बस थोड़ी देर मेरे पास बैठ सकते हो? और एडम का जवाब क्या होता है, मैं तुम्हारे पास ही तो बैठा हूं। ये शायद दुनिया के हर घर में होने वाली सबसे आम गलतफहमी है। सारा दरअसल एक जज्बाती ताल्लुक मांग रही है, और एडम वो अपनी जिस्मानी मौजूदगी को ही सब कुछ समझ रहा है। ये अल्फाज का नहीं, एहसासात का टकराव है। इससे हम आते हैं अपने दूसरे हिस्से की तरफ। कंपार्टमेंटलाइजेशन यानी जिंदगी को हिस्सों में बांटने की नफ्सियात। माहिरीन नफ्सियात इस रवैये को कंपार्टमेंटलाइजेशन कहते हैं। इसको ऐसे समझें जैसे इंसानी दिमाग में अलग अलग डब्बे हैं। एक है काम का डब्बा, जहां एक शख्स अपनी सारी तवानाई खर्च कर देता है, और जब वो घर आता है तो काम का डब्बा तो बंद कर देता है, लेकिन घर का डब्बा खोलने के लिए उसके पास तवानाई नहीं बचती। नतीजा, वो बस खाना खाता है, फोन स्क्रॉल करता है और सो जाता है। वो जज्बाती तौर पर बिल्कुल शट डाउन हो चुका होता है। लेकिन ठहरिए, ये नफ्सियाती अमल हमें एक वजाहत जरूर पेश करता है, पर यह कोई बहाना नहीं है। क्योंकि अगर एक पार्टनर दफ्तर के काम से थका हुआ है, तो दूसरा भी तो घर, बच्चे और रोजमर्रा की 1000 जिम्मेदारियां निभाकर चूर हो चुका है ना। सारा भी उतनी ही थकी हुई है, लेकिन वो फिर भी वहां मौजूद है और एक ताल्लुक बनाने की कोशिश कर रही है। तो हाँ, थकावट को हम यहाँ उज़र नहीं बना सकते। इस खामोश फासले की एक और बहुत बड़ी वजह पता है क्या है? जज्बाती ज़रूरतों का बुनियादी फ़र्क। ख़वातीन के लिए इसका मतलब अक्सर आपस का राब्ता, बातचीत और सुने जाने का एहसास होता है, जबकि मर्दों के नज़दीक अक्सर एक ही छत के नीचे जिस्मानी मौजूदगी ही काफ़ी समझी जाती है। और बस यहीं से वो खामोशी पैदा होती है, जिसे महसूस तो दोनों करते हैं, पर बात कोई नहीं करता। चलिए अब तीसरे हिस्से पर आते हैं, जहां हम बात करेंगे मोहब्बत की मुख्तलिफ ज़ुबानों को समझने के बारे में। तो हुआ कुछ यूं कि सारा की ज़िंदगी में एक टर्निंग पॉइंट तब आया जब उसने मोहब्बत की 5 ज़ुबानें नामी किताब के बारे में जाना।
اس نے ان کے رشتے کو دیکھنے کا پورا زاویہ ہی بدل دیا۔ مسئلہ یہ بالکل نہیں تھا کہ پیار ختم ہو گیا تھا، بالکل نہیں۔ دونوں اب بھی ایک دوسرے سے بے پناہ محبت کرتے تھے، لیکن ان کے اظہار کا طریقہ اتنا مختلف تھا جیسے وہ دو بالکل الگ زبانیں بول رہے ہوں۔ اور ظاہر ہے جب زبانی الگ ہو تو پیغام کیسے پہنچے گا؟ مثال کے طور پر ایڈم کی زبان تھی فراہمی، وہ گھر دے کر اور بلز ادا کر کے اپنی محبت جتا رہا تھا، اس کی نیت میں کوئی کھوٹ نہیں تھا۔ لیکن دوسری طرف سارا کی زبان تھی وقت، اسے پیسے یا چیزیں نہیں بلکہ ایڈم کی توجہ اور بامانی گفتگو چاہیے تھی۔ ایڈم پیار دے تو رہا تھا پر سارا کی زبان میں نہیں، اسی لیے وہ خود کو مسلسل خالی محسوس کر رہی تھی۔ اور پھر آخر کار وہ لمحہ آیا جس نے 10 سال کی اس گہری خاموشی کو توڑ دیا۔ سارا نے بالکل واضح لفظوں میں کہا، ایڈم، مجھے اور پیسے نہیں چاہیے، مجھے تم چاہیے ہو۔ ہفتے میں صرف 1 گھنٹہ جو صرف اور صرف میرے لیے ہو۔ نوٹ کریں، اس جملے میں کوئی تانا نہیں تھا، کوئی الزام نہیں تھا، بس ایک بالکل کلیئر ڈیمانڈ تھی کہ اسے اصل میں چاہیے کیا۔ اس گفتگو کے بعد جو احساس تھا اس نے سب کچھ بدل کے رکھ دیا۔ ایڈم حیران تھا، اس نے کہا، مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا، تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ اور سارا کا جواب تھا، میں نے بتایا تھا، تم بس سن نہیں رہے تھے۔ یہ چھوٹی سی بات ہمیں بتاتی ہے کہ کیسے 10 سال پرانی شادی کا رخ صرف ایک سچی اور گہری بات چیت سے بدل سکتا ہے۔ جب کوئی واقعی سننا چاہے نا، تبھی اسے حقیقت سنائی دیتی ہے۔ تو آئیے اپنے چوتھے اور آخری حصے کی طرف بڑھتے ہیں، اس خاموش فاصلے کو مٹانا کیسے ہے۔ سب سے پہلا اور اہم اصول، اپنے الفاظ کا واضح استعمال کریں۔ کبھی یہ مت سوچیں کہ آپ کا پارٹنر آپ کا دماغ پڑھ سکتا ہے۔ یہ امید لگانا کہ میں چپ رہوں گی یا رہوں گا اور اگلا خود ہی سمجھ جائے گا، یہ ایک بہت بڑی بھول ہے۔ اپنی ضروریات کو صاف الفاظ میں بیان کرنا سیکھیں، بالکل ویسے ہی جیسے سارا نے کیا۔ اگر آپ اس جذباتی دوری کو واقعی ختم کرنا چاہتے ہیں تو آج رات سے ہی یہ 3 سٹیپس ٹرائی کریں۔ پہلا، اپنا فون سائٹ پر رکھ دیں۔ دوسرا، اپنے پارٹنر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھیں۔ اور تیسرا، ان سے پوچھیں، تم واقعی کیسی ہو یا کیسا تھا آج کا دن حقیقت میں۔ یہ بظاہر چھوٹے چھوٹے قدم ایک بہت ہی گہرا اور سچا کنیکشن بنا سکتے ہیں۔ ایک بہت بڑی غلط فہمی جو اکثر ہوتی ہے، اسے دور کرنا ضروری ہے۔ جب ایک پارٹنر خاموش ہو جاتا ہے نا، تو دوسرا سمجھتا ہے کہ وہ غصے میں ہے، لیکن سچ بتاؤں، وہ غصے میں نہیں ہوتا۔ وہ دراصل دیکھے جانے اور سنے جانے کا انتظار کر کر کے تھک چکا ہوتا ہے۔ یہ خاموشی غصے کی نہیں، تھکاوٹ اور مایوسی کی ہوتی ہے۔ ایک بار آپ اس بات کو سمجھ لیں تو رشتے میں خود بخود بے پناہ ہمدردی پیدا ہو جاتی ہے۔ اس ساری گفتگو کے بعد سوچیے ذرا اس بارے میں، پارٹنرز آخر اس بات کو کیسے یقینی بنا سکتے ہیں کہ وہ دونوں واقعی ایک ہی جذباتی زبان بول رہے ہیں؟ یہ صرف ایک سوال نہیں، ایک دعوت فکر ہے۔ امید ہے کہ آج ہم نے جو حقائق ڈسکس کیے وہ ہر اس گھر کے لیے ایک نئی شروعات ثابت ہوں گے جہاں یہ خاموش فاصلے اپنی جگہ بنا چکے ہیں۔